जुम्मा बाजार ऑफर खलील गोट फार्म पे ऊपर कुर्बानी सीजन 2026 के खस्सी और 2 दांत बकरों की न्यू लाट आ चुकी है, जो भाई मेरे हर अमीर गरीब कुर्बानी करे और हर अमीर गरीब जो ना बकरा ईद का सीजन लगाए। सिर्फ माशाल्लाह मेरे पर अभी 10 बकरों की लाट है, या दोस्त अपनी कुर्बानी के लिए लेना चाहते हैं आप ले सकते हैं, या अगर आप दोस्त ने सेल परचेज करना चाहते हैं आपको भाई मेरे ईद को सिर्फ 20 से 25 दिन पड़े हुए हैं। अगर आपको जो अभी रेट मिले ना, ये जितना आप दोस्त सोचेंगे बाद में खरीदारी करेंगे बाद में बकरे लेंगे तो 15 से 20 हजार 25 हजार रुपया आपको बकरा महंगा मिलेगा। मुख्तसर सी वीडियो बनाऊंगा, जो भी दोस्त इस तरह के बकरे लेके जाएगा मेरे पर भी वो बंदा खुश नसीब होगा। इसके अंदर 4 दांत बकरा कोई नहीं है, 6 दांत बकरा कोई नहीं है, सारे 2 दांत और खस्सी बकरे हैं। और जो कीमत दूंगा लाड़ की एक ही होगी, आपको सारे बकरे एक एक करके भी चेक करवाऊंगा, लेकिन उनका कीमत आपको मेरे पर भी ज्यादा पड़ेगी। और आप हर जगह के मंडियों का फार्मों का पहले रेट चेक करें, लेकिन जिस तरह रेट आज आपको खलील गोट फार्म पे मिले जरा ना, किसी ने भी आपको इस तरह का रेट दे दिया तो बकरे मेरे पर अभी आपको फ्री दूंगा। 8 मई 2026 बरोज माशाल्लाह जुम्मे मुबारक का दिन है, और मेरी तरफ से जितने भी तमाम मुसलमान बहन भाई वीडियो देखना, मेरी तरफ से आप दोस्तों को बहुत बहुत जुम्मा मुबारक। इस तरह की लाड़ वही बंदा लेके जाएगा, एक तो जो खुश नसीब होगा। बाकी मेरा फेक रेट नहीं होता, फेक वीडियो नहीं होती, ओरिजिनली माल दिखाता हूँ, ओरिजिनली रेट लगाता हूँ। बाकी आजकल जो चाचे बने हुए हैं, बाबे बने हुए हैं, भाई सरासर फराडी लोग हैं, मैं आपको यकीनन कह रहा हूँ। और ऐसे यूट्यूब पे फेसबुक पे वीडियो लगाते हैं, जो चीज होती है 60 वाली वो बोलते हैं आपको 20 हजार रुपए की देंगे। जब तक आप दोस्त लालच करते रहेंगे ना तो फराडी भूखे नहीं मरते। आप एक लीगल बंदे के साथ राब्ता करके माल लें, क्योंकि हमारा जो काम कारोबार है ना इसमें दादा परदादा से है, तो इंशाल्लाह 100 में से 100% कामयाब होंगे। पहले आपको ये बकरे बाई कैमरे से दिखाता हूँ और रेट भी देता हूँ। ये माशाल्लाह मेरे पर भी आपके सामने बाई कैमरे की वीडियो, और ये माशाल्लाह मेरे पर भी कुल टोटल 10 बकरों की लाट है, जिसके अंदर माशाल्लाह 2 ब्लैक बीतल है, एक शेरा प्रिंट, एक मक्खी चिन्ह है, और राजनपुरी और अबलक प्रिंट के अंदर माशाल्लाह से मैंने बकरे ऐड किए हैं। आप इनको सार्द इलाके में पालें, आप इनको गर्म इलाके में पालें, चराई पे पालें, ये पलने वाले माशाल्लाह बकरे और सारे देसी खुराक वाले बकरे। इसके अंदर गली वाला मेरे पर भी कोई बकरा नहीं है। बाकी इनकी वैक्सीन भी हो चुकी है। अगर कोई बकरा बीमार होगा, दागी होगा, आए वाला होगा तो वो भी मेरा होगा, वो आपका नहीं होगा। आज इस तरह समझ लें कि आपको 15 से 20 हजार रुपये बकरे का रेट कम होगा। और एक के बकरे का जो जिंदा लाइव वेट वजन है 40 किलो से लेकर मेरे पर अभी 50 किलो है, और कम से कम भी 20 से 25 किलो इसके अंदर आराम से फी बकरे में गोश्त निकल आएगा। और जिन दोस्तों को ये पूरा लाड़ चाहिए मेरे पर भी ना रेट इनका 60 है, ना 65 है, ना 70 है, सिर्फ 55 हजार रुपए के हिसाब से 5,50,000 रुपए के अंदर हम माशाल्लाह मेरे पर भी घर की 10 कुर्बानियां करें। और जब आप बकरों को पाल खिला के कुर्बानी करेंगे ना, तो क्योंकि बकरे और बकरियां पालना ये हमारे नबी की सुन्नत है, एक तो आपके घर में बरकत होगी, दूसरा आपकी रिज़्क़ की तंगी दूर होगी। और सारे बकरों के मैं आपको कमर वगैरह भी चेक करवाता हूँ। ये देखें माशाल्लाह से बच्चे हैं इसके अंदर 65-70 वाले बकरे, वो भी आपको लाड़ में जो ना मिल रहे हैं सिर्फ 55 हजार रुपए के हिसाब से। अभी आपको सारे बकरे एक एक करके भी दिखाता हूँ। मैं कहता हूँ वीडियो मेरे पर अभी लंबी ना बने। अगर इसके अलावा और आपको माल चाहिए, बच्चों वाली बकरियां चाहिए, प्रेग्नेंट बकरियां चाहिए, मुंदरे छतरे चाहिए, भाई खलील गोट फार्म एक पूरे पाकिस्तान में बाएतमाद इदारा है। एक तो आपको जानवर भी आपके सोए से सस्ते देंगे और आपको माल भी इंशाल्लाह से अच्छा देंगे, क्योंकि हमारा अपना जाती माल होता है भाई मेरे। मैं आपको बता रहा हूँ, क्योंकि जो कमीशन दलाल होते हैं ना वो एक ही जानवर होते हैं, तो वो उनकी 10 बंदे मेरे पर भी वीडियो लगाते हैं। अब इन जानवरों की वीडियो देख रहे ना, तो हमारे माल की कोई भी गोट फार्म वाला मेरे पर भी वीडियो नहीं लगाएगा। आप जल्दी राब्ता करेंगे ना तो माशाल्लाह इस बकरों के आप मालिक होंगे। क्योंकि दोस्त फिर हमें कमेंट करते हैं लाड़ में से हमें 1 बकरा 2 बकरे दे दें, तो वो कीमत मेरे पर भी आपको ज्यादा पड़ेगी। ठीक है, इसके अंदर ये 75 वाले बकरे भी ऐड है, लेकिन ये आपको लाड़ में ऑफर बना के मेरे पर भी दे दिए। और जितने भी दोस्त मेरी वीडियो परदेश मुल्क से देख रहे हैं ना, तो आप इस तरह का माशाल्लाह 5,50,000 रुपए की लाड़ ले लें, आप 2-3 हजार रुपया खर्चे लगा लें, आपको 68 का पड़ता है। कम से कम मैं आपको बता रहा हूँ, आपका शहरों में इस तरह का बकरा 80 का, 85 का, 90 का इंशाल्लाह आराम से होगा। लेकिन मजीद जितनी आप दोस्त मेहनत कर लेते हैं ना, तो मेहनत का सिला मेरे पर भी अल्लाह पाक ने आपको देना है। बाकी बकरे मेरे से ले, जानवर किसी और से ले, मैं आपको मना नहीं करूंगा, लेकिन थोड़े क्वालिटी वाले बकरे लिया करें। जब आप मेहनत करें, आपकी मेहनत ज़ाया ना हो। और जब इस तरह की चीजें फार्म पे रखते ना, तो लोग आपका माल देखने को वाकया माशाल्लाह से मेरे पर भी आपने बकरे अच्छे दिए थे। बाकी बड़े बकरे भी हमारे पास होते हैं, छोटे भी होते हैं,
منڈی سے جانور لینا چاہتے ہیں، فارم سے لینا چاہتے ہیں، گاؤں سے لینا چاہتے ہیں، انشاءاللہ ہم آپ کے ساتھ ریگولر کام کریں گے، اور آپ خلیل بھائی کے ساتھ کام کر کے دیکھیں گے نا تو انشاءاللہ آپ کو مزہ آئے گا۔ ابھی آپ کو ایک ایک کر کے بکرے دکھاتا ہوں۔ اچھا تو ماشاءاللہ میرے پر ابھی سارے بکرے میں آپ دوستوں کو ایک ایک کر کے چیک کرواتا ہوں، لیکن ایک ایک کر کے بکرے اس طرح کوئی بھی آپ کو نہیں دکھائے گا۔ دیسی بکرا ماشاءاللہ اگر آپ دوست اکیلے لینا چاہتے ہیں یہ آپ کو میں نے دینا 65,000 روپے کا، وچھا ہے ماشاءاللہ سے، بکرا نہیں ہے۔ آپ بولیں کہ خلیل بھائی تعریف کریں، میں نہیں کرا، تعریف اللہ پاک کے ذات کی ہے۔ آپ بکروں کی خوبصورتی، یہ طوطے کی طرح اس کا ماشاءاللہ ناک منہ ہے۔ ایک ایک لینا چاہتے ہیں، کوئی بھی آپ ویڈیو میں پسند کریں وہ آپ کو 65,000 روپے کا ملے گا، لیکن لاڈ میں آپ کو 55,000 روپے کے حساب سے۔ یہ دوبارہ بھی آپ قیمت سن لیں بھائی میرے، لیکن ایک ایک کر کے بکرے کوئی آپ کو نہیں دکھاتا، صرف آپ کو خلیل بھائی دکھاتا ہے میرے پر بھی، ٹھیک ہے لے جا۔ اور یہ ماشاءاللہ میرے پر بھی نمبر آ رہا ہے 2 کے اوپر بکرا، جو 1 نمبر دکھا نا، یہ 2 نمبر بکرا، یہ ایک ہی ماشاءاللہ آپس میں بھائی ہیں، ٹھیک ہے۔ باقی خوبصورتی آپ اس کی بھی چیک کریں، اور دانت دکھانا اسمیل بھائی، دانت بھی آپ کس کے چکر، فل 2 دانت کا بکرا، اور ٹائگر ٹارزن بکرے آپ چیک کرتے جب بکروں کی کوالٹی اور خوبصورتی، لے جا اس کو، یہ 2 پیار ہے۔ اور یہ ماشاءاللہ میرے پر بھی نمبر آ رہا ہے 3 کے اوپر بکرا، لیکن یہ میں نے آپ کو دکھانا فاسٹ میں تھا، لیکن ایک تو آپ اس کی خوبصورتی چیک کریں، ابلا پرنٹ میں اور گلابی فیس کے اندر۔ اگر آپ یہ اکیلا لینا چاہتے ہیں یہ آپ کو دیں گے ہم نے 65,000 روپے کا، ٹھیک ہے۔ دانت بھی دکھانا، یہ میں آپ کو دانت بھی چیک 2 دانت کے اندر، ٹھیک ہے۔ یہ نمبر ہے 3 کے اوپر، اب یہ آپ کو 4 نمبر کا لے جائیں۔ اور یہ کجلا راجن پوری میں بکرا رہا نمبر ماشاءاللہ سے 4 کے اوپر، آپ کو 27 والے بچے بھی ابھی بک رہے ہیں 50,000 55,000 روپے کا، لیکن میں 26 کی قربانی والے بکرے آپ کو دے رہا ہوں 55,000 روپے کے حساب سے۔ اگر اس طرح کی لاڈ نہیں لیتے، نہ ہی تو ایک آپ سیزن لگا سکتے ہیں اور نہ ہی کبھی آپ بکرے خریداری کر سکتے ہیں، کیونکہ اس طرح کی لاٹیں اور اس طرح کا ریٹ آپ کو بار میں۔ دانت بھی دکھانا، 2 دانت کا، کمر بھی آپ اس کی چیک کر لیں، ٹھیک ہے۔ اور یہ میرے پر ابھی ماشاءاللہ شیرا پرنٹ میں آ رہا ہے بکرا نمبر 5 کے اوپر، ٹھیک ہے۔ ایک تو آپ ماشاءاللہ نکوڑتے چیک کر دیتے ہیں، اور خوبصورتی میں ماشاءاللہ بے مثال ہے۔ سنگ بھی میں آپ کو اس کے چیک کرواتا ہوں، دیکھیں ڈبل ہے، دانت دکھانا سبل پہ، یہ دانت بھی آپ اس بکرے کے چیک کریں، ٹھیک ہے۔ پیور فریش 2 دانت کے دیسی بکرے، لے جا اس کو۔ اور یہ میرے پر ابھی نمبر آ رہا ہے ماشاءاللہ 6 کے اوپر، کیونکہ ابھی مغرب کی اذانیں بھی آنے والی ہیں تو ویڈیو میں نے لیٹ بنانا شروع کی دی، کیونکہ میں تھوڑا سا کام سے باہر تھا۔ اور یہ بکرے کو چیک کریں، یہ بھی آپ کو 60,000 روپے کا ملے گا فائنل، سینگ چپے اور دانت دکھانا سمجھ میں، یہ 2 دانت کا بکرا ہے، ٹھیک ہے لے جا۔ اور یہ بلیک بیتل میں بکرا رہا ہے ماشاءاللہ نمبر 7 کے اوپر، ٹھیک ہے۔ ایک تو چپے سنگ دیکھیں، اور سینہ بکروں کا آپ چیک کرتے جائیں بھائی، بیتل بکرے، یہ دیکھیں دانت دکھانا، یہ دیکھ کمر بھی آپ چیک کریں اور فیس چیک کریں۔ یہ 7 پیرے بھی آپ کو 8 نمبر دکھاتا ہوں، لے جا اس کو۔ اور یہ نمبر آ رہا ہے میرے پر بھی 8 کے اوپر، جو آپ کو 7 نمبر بکرا دیکھے نا، یہ 8 نمبر والا بکرا آپس میں بھائی ہے، ٹھیک ہے۔ ان کے سنگ بھی آپ چیک کریں، بالکل خوبصورت پرنٹ کے اندر ہے، ٹھیک ہے۔ یہ نکوڑا بھی آپ چیک کریں، یہ 8 نمبر بکرا رہے، دان دکھانا بھی، ابھی آپ کو جلدی سے 9 نمبر کے تو لے جا اس کو۔ اور مکھی چنے میں بکرا رہا ہے میرے پر بھی نمبر 9 کے اوپر، پیور ماشاءاللہ کھٹا کلر کے اندر ہے۔ ایک تو کمر اس کی بھی آپ چیک کریں اور فیس ماشاءاللہ سے، یہ دیکھیں 2 دانت کا بکرا ہے۔ ابھی آپ کو لاسٹ نمبر پہ دکھاتا ہوں، ٹھیک ہے۔ اور یہ میرے پر ابھی ماشاءاللہ نمبر آ رہا ہے ناگرا بیتل بکرا لاسٹ 10 نمبر کے اوپر، لیکن یہ بکرا میں نے آپ کو پہلے دکھانا تھا، دوبارہ بھی آپ کو بتا رہا ہوں، منڈیوں میں فارموں پہ آپ کو اس طرح کا ریٹ نہیں ملے گا۔ جلدی رابطہ کریں گے، جلدی بینر ٹوکن لگوائیں گے تو یہ بکرے آپ کو مل جائیں گے، دان دکھا میرے پیور ماشاءاللہ سے، لے آئے اس کو۔ ابھی تو ماشاءاللہ میرے پر ابھی ویڈیو کے اینڈ میں سارے بکرے آپ کو چلا پلا کے بھی دکھاتا ہوں، اور دوبارہ بھی آپ دوستوں کو میں ان کی قیمت بتاتا ہوں۔ یہ پورا لاٹ آپ کو فن 5,50,000 روپے کا، اور اپنے بھائی کو دیجیے اوکے اللہ حافظ۔ محنت بھی دیکھنی ہے، زیادہ ویڈیو کو لائک کرنا ہے، زیادہ کمنٹ کرنا ہے، اور زیادہ میرے پر بھی ویڈیو کو شیئر کرنا ہے۔ ایک دفعہ دوبارہ بھی واپس لے کے بھائی ماشاءاللہ بکرے بڑے پیار ہیں، خوش نصیب بھائی خریدیں گے، کیونکہ اس طرح کی لاٹ ہے۔ ایک دفعہ واپس لے کے جا یار، آپ کو دوبارہ بھی چلا پلا کے چیک کرواتا ہوں، ٹھیک ہے۔ آپ بکرے چیک کر لیں۔